औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद तिब्बिल कुलूबि व दवाइहा व आफ़ितिल अब्दानि व शिफ़ाइहा व नूरिल अब्सारि व ज़ियाइहा व आलिहि व सहाबिहि दाइमन अबदा। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, वासिल उम्मी सेंटर के साथ आपका मेज़बान हाज़िर खिदमत है। कोरोना की वजह से घरों में छुपे हुए हैं और फुल टाइम चिल प्रोग्राम चल रहा है। तो आप कई वीडियोस में देख रहे होंगे कि कभी कहीं बैठे हैं, कभी कहीं बैठे हैं। क्लिनिकल माहौल है ही नहीं। वीडियोस हमारी अमराज और अद्वियात पर मबनी होती हैं और जो हमारा स्टाइल होता है वो घरेलू होता है। तो आफ्टर ऑल डॉक्टर्स के घर भी तो होते हैं ना, अपने घरों में बैठ के भी वो काम करते हैं। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज एक इंतहाई अहम मौजू है, ख़ुसूसन उन माओं के लिए जो माएँ परेशान हैं अपने बच्चों के उन आवारिज़ के हवाले से जो अक्सर उनको तंग करके रखते हैं, और जिनमें जो सबसे अहम मौजू है वो है बेड वेटिंग, बच्चों का बिस्तर पर पेशाब कर देना। ये जो बच्चों का बिस्तर पर पेशाब कर देना है, ये इंतहाई तकलीफ़ देह अमल है कि एक वक्त में, एक रात में कई दफ़ा पैम्पर चेंज करने, बच्चों को मतलब खुश करना, उनको धोना या जो कुछ भी होता है, तो नींदें ख़राब होती हैं, माएँ परेशान होती हैं। तो इस हवाले से आज की वीडियो बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो चलते हैं अद्वियात के हवाले से। अगर कोई भी बच्चा या कोई भी मरीज़ रात को सोता है और इंतहाई इब्तदाई वक्त में उसका पेशाब ख़ता हो जाता है, यानी सोते ही पेशाब आ जाना, पेशाब का निकल जाना, ये मरीज़ जो होता है ये बेसिकली सर्द मिजाज होता है। तो ऐसे मरीज़ों के लिए CPR 200 में इस्तेमाल करवानी चाहिए। ये इंशाअल्लाह अपनी माओं के लिए परेशानी का बायस नहीं बनेंगे। अगली जो हमारे पास इलामत है वो है कि गैर इरादी तौर पर रात के पहले पहर में पेशाब का ख़ता हो जाना। तो ऐसे मरीज़ों को कास्टिकम 200 में देनी चाहिए, तो ये मरीज़ ठीक हो जाएंगे। और हाँ, अगर अल्लाह ना करे किसी भी वजह से कास्टिकम ऐसे मरीज़ों पर नाकाम हो जाती है, तो इन्हीं मरीज़ों को फिर जैल्सीमियम 200 में देनी चाहिए। तो जैल्सीमियम के देने के बाद ये मरीज़ ठीक हो जाते हैं। वो मुस्तनसर हुसैन तारड़ साहब, अल्लाह ताला उनको खुश रखे, वो जब सुबह के औकात में टीवी पर आया करते थे तो वो कहते थे बाबा बच्चे। तो ये जो बाबा बच्चे होते हैं, ये वो बच्चे जो माशाल्लाह रूब सेहत होते हैं, मोटे ताज़े होते हैं, पिलपिले जिस्म वाले होते हैं और बड़े क्यूट होते हैं। लेकिन इनके साथ मामलात ये होते हैं कि ये बेचारे समझ नहीं आती कि ये कपड़े पहनते हैं या कपड़े इन पर चढ़ाए जाते हैं। माशाल्लाह इतनी सेहत होती है ज़ाहिरन। तो ऐसे जो बच्चे होते हैं, मोटे पिलपिले बच्चे, आप नोट कीजिए, इन बच्चों की पेशानी पर ख़ुसूसन जल्दी पसीना आता होगा। तो ये पसीने के बड़े रसिया होते हैं और सर्दी भी इन बच्चों को जल्दी लगती है। तो ऐसे बच्चों के लिए कलकेरिया कार्ब 200 में इस्तेमाल करवाई जाए अगर ये बिस्तर में पेशाब कर देते हैं तो। और अगर आप देखते हैं कि कोई ऐसा मरीज़ है जो गर्म मिजाज है और खसरा के बाद उसको ऐसा हुआ है, यानी खसरा निकला और मिजाज में गर्मी आ गई और फिर बाद में मतलून मिजाज हो गया और प्यास उसको कम लगने लग गई और खुली हवा पसंद करने लग गया, तो ऐसे मरीज़ों के लिए पल्स टीला 200 में इस्तेमाल करवाई जाए।
تو یہ مریض جلدی ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ کم کثافت اضافی والا پیشاب، اسپیسیفک گریوٹی جس کی کم ہو، تیز بو والا پیشاب ہو، اور پیشاب رات میں کئی بار تنگ کرتا ہو، تو ایسے مریضوں کے لیے ایسڈ بینز دوا استعمال کرنی چاہیے۔ یہ مریض انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ اچھا، ایسا مریض بھی اگر آپ کو کبھی مل جائے میرے محترم ڈاکٹر صاحبان یا میرے ویورز میں سے کوئی ایسا، اگر اللہ نہ کرے کوئی مریض ہو کہ گہری نیند میں خواب میں باتھ روم دیکھ رہا ہو، اور باتھ روم میں وہ خواب میں پیشاب کر رہا ہو، لیکن جب اس کی آنکھ کھلے تو اس کا بستر بھی تربتر ہو، یہ بڑی مزے کا خیز تھوڑی سی علامت ہے کہ خواب باتھ روم کا دیکھ رہا ہے، باتھ روم میں جا رہا ہے اور وہاں جا کے اس نے پیشاب کیا ہے، اور پھر آنکھ کھلتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ اس نے تو اوریجنلی پیشاب کیا ہوا ہوتا ہے۔ چانسز ہوتے ہیں کہ ایسے مریضوں کے دانتوں میں کیڑا بھی ہوتا ہے، تو ان مریضوں کو کریازوٹ استعمال کرنی چاہیے۔ کریازوٹ ہومیوپیتھک کی ایک دوا ہے، تو مریض ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ۔ ڈراؤنے خواب کے دوران پیشاب خطا ہونے کی عادت، یہ نہیں ہے کہ کوئی ایک دفعہ ہو جائے زندگی میں یا کبھی کبھار ہو جائے نا، ایسا نہیں ہوتا، یہ ہیبچول ہوتے ہیں، یہ مریض ریگولر اس چیز کا شکار ہوتے رہتے ہیں۔ تو ایسے مریضوں کے لیے جن لوگوں کو ڈراؤنے خواب آتے ہوں اور ڈراؤنے خواب دیکھنے کے دوران ان کا پیشاب خطا ہو جاتا ہو، تو ہومیوپیتھک کی دوا ہے ایکیوزیٹم، یہ استعمال کرنی چاہیے، اس سے انشاءاللہ آپ کا مریض جلدی ٹھیک ہو جائے گا۔ پورے چاند میں پیشاب کا خطا ہو جانا، یعنی پورے چاند کی جو راتیں ہوتی ہیں اس میں پیشاب کا خطا ہونا، سورینم دوا ایسی ہے جو اس قسم کے مریضوں کو ٹھیک کر دیتی ہے۔ پیشاب خطا ہونے کے بعد آنکھ کھل جائے، بعض لوگوں کی تو آنکھ ہی نہیں کھلتی، لیکن پیشاب خطا ہونے کے بعد اگر آنکھ کھل جاتی ہے مریض کی، تو ایسے مریضوں کی دوا لیک کینم، اور پیشاب کی بندش، پیشاب درد کے ساتھ قطرہ قطرہ آئے، تو اس میں جو دوا ہے وہ ہے میگنیٹس، یہ دوا استعمال کرنی چاہیے۔ امید کرتا ہوں کہ پیشاب کے حوالے سے انشاءاللہ رب العزت آج میں نے بہت ساری ماؤں کا مسئلہ حل کر دیا ہوگا، جو مائیں اپنے بچوں کے پیشاب خطا ہونے کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہوتی ہیں اور ان کے بچے پیشاب کر دیتے ہیں اور بستر خراب ہو جاتے ہیں، تو امید کرتا ہوں کہ ان ماؤں کے لیے یہ بڑی ہیلپ فل ہماری ویڈیو ہوگی۔ تو ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک ضرور کیجئے گا، اور نئے جو آج لوگ آئے ہیں پہلی دفعہ ہماری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، ان سے گزارش یہی ہے کہ وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ لگے بیل کے بٹن کو ضرور دبا دیں، تاکہ اسی قسم کی اور جتنے بھی معلوماتی ہماری ویڈیوز ہیں وہ جب ہم اپلوڈ کریں تو ان کا بر وقت آپ کو نوٹیفیکیشن مل سکے۔ نیک تمناؤں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ رب العزت آپ تمام لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، پوری دنیا کے انسانوں کو کورونا جیسی موذی مرض سے نجات عطا فرمائے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔